जो इन्फॉर्मेशन है इनसे मिलती है। भरपूर तालियों में हम इनका इस्तकबाल करेंगे। एक बात कहना चाहूंगा, जब ये इटली में और यूके में आते हैं तो हजारों की तादाद में लोग निकलते हैं। अनफॉर्चुनेटली हम लोग कम होते हैं, लेकिन हमारा जज्बा भी उन्हीं जैसा है। भरपूर तालियों में इस्तकबाल कीजिए डॉक्टर शहबाज गिल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आप सबका सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आप बार बार कॉल दी जाती है आपको और आप हर दफा तशरीफ लेके आते हैं। आसान नहीं है आपके लिए भी कि हर दफा तकरीबन हम वीकली, बाई वीकली, मंथली आपको ये कॉल दे रहे हैं। और अब तो मुझे याद नहीं कि कितने एहतजाज हो चुके हैं, सैकड़ों एहतजाज हो चुके हैं वाशिंगटन डीसी में, न्यूयॉर्क में, हर जगह पे, पूरी दुनिया में। और जब भी आपको कॉल दी जाती है आप उसी डिटर्मिनेशन के साथ आते हैं। इसके लिए मैं सबसे ज्यादा आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। स्पेशली जो यहाँ पर हमारी माएँ हैं, हमारे बुजुर्ग हैं, बेटियां हैं, बच्चे हैं, उनका शुक्रिया। और पिछली दफा जो यहीं पर एहतजाज हुआ था एम्बेसी के सामने ही, बहुत ये कब तक चलेगा? ये क्या हमारे एहतजाज का फायदा? आए दिन जब आपको एहतजाज की कॉल दी जाती है तो इसका कोई खान साहब को फायदा होगा? वो जेल से निकलेंगे या वैसे ही हम असेंबल होते हैं और खत्म होते हैं और चले जाते हैं? तो मेरा इसका जवाब ये है कि अगर आपने ये देखना है कि आप कामयाब हुए हैं कि नहीं, तो जो आपका मुखालिफ होता है, मुखालिफ नजरिए पे हो, सियासी मुखालिफ हो, ताकत में मुखालिफ हो, आप उसकी हरकत से अंदाजा लगाते हैं कि आपका जो काम है वो कामयाब है कि नहीं। इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर रजीम है, जिसके रूए रवा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब हैं, उनको अगर किसी एक चीज से प्रॉब्लम है तो वो आजाद ख्याल से है, आजाद सोच से है, और उन्हें वो जो प्रॉब्लम है वो ओवरसीज पाकिस्तानी से। तो एक तो आवाज बंद करना चाहते हैं, एक वो आपका जो इमरान खान के साथ कनेक्शन है, कमिटमेंट है, उसको खत्म करना चाहते हैं। ये दो चीजें। तीसरी, उन्हें किसी चीज से प्रॉब्लम नहीं है, बाकी उन्होंने सब कुछ अपने हाथ में कर लिया। अब अगर अमेरिका में आप देखते हैं, आए दिन कांग्रेसमैन जो है वो फ्री इमरान खान का नारा लगाते हैं, या अमेरिका की एडमिनिस्ट्रेशन में जो आला तरीन लोग हैं वो इमरान खान की रिहाई की बात करते हैं। तो ये सारे लोग तो पहले भी यही थे ना, ये आपकी वजह से तब्दील हुए। जो लगातार आप असेंबल हुए, आपने आवाज उठाई, आपने इन्हें एक्सेस किया। हाँ, ये दुरुस्त है कि सफर जो काम शायद 6 महीने में हो जाना चाहिए था, वो काम 2 साल में हुआ। लेकिन उसकी वजह यह है कि इससे पहले हम डिप्लोमेसी में, लॉबिंग में, इंटरेक्शन में इंटरेस्ट ही नहीं रखते थे एज अ कम्युनिटी। हमने पहली दफा काम शुरू किया है, थोड़ा पीछे से किया है, लेकिन ये है कि कम से कम हमने काफी सारा सफर जो है वो तय किया। अब आपको वो तब्दीलियां होती हुई नजर आती हैं। आने वाले दिनों में आपको और बहुत सारी चीजें नजर आएंगी। मैं अभी यूरोप में था, वहां की पार्लियामेंट्स के साथ मिला हूं, वहां के फॉरेन ऑफिस के साथ मिला हूं। जो तब्दीली वहां आती है वो आपकी सोच से ज्यादा है। आपको बहुत सारी आवाजें वहां से भी मिलेंगी। कतरा कतरा करके दरिया बनता है। ये जो आपका इकट्ठे होना है, असेंबल होना है, आवाज उठाना है, ये सबसे बड़ा मसला है इस वक्त आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और उनके साथियों का। आप आवाज उठाते रहिए, आप अपना ये मिशन पूरा कीजिए। जो जिम्मेदारी अल्लाह ने आपके साथ लगाई है कि आपने हक के साथ खड़े होना है, सच के साथ खड़े होना है, आप वो पूरी कीजिए। बाकी इमरान खान को अल्लाह ने कब जेल से निकालना है, ये जो जालिम और गासिब है, इन्हें कब शिकस्त देनी है, ये खुदाई काम है। ये आप या मैं अपने हाथ में नहीं ले सकते। हमारे पास इसका कंट्रोल नहीं कि अगले 24 घंटे में हम ये कर लें। इमरान खान हक पर खड़ा है, वो टूट नहीं रहा, वो डील नहीं कर रहा। उसने और उसके खानदान ने और उसके साथियों ने जो वफादारी की और कुर्बानियों की मिसालें कायम की हैं, वो पाकिस्तान की तारीख में कम थी। अब आपका लीडर खड़ा हो गया है, आपका काम है कि आप पीछे खड़े हो जाएं और सवाल जवाब ना करें। ये कब होना है, कितनी देर में होना है? देर तो आज शाम तक की नहीं है। आप कई दफा पूछते हैं इमरान खान जेल से कब आएंगे। इमरान खान अगले 4 घंटे में जेल से आ सकते हैं। उन्होंने हां करनी है, एनआरओ लेना है और जेल से बाहर आ जाना है। लेकिन इमरान खान क्यों नहीं आ रहे जेल से बाहर? क्योंकि वो सौदेबाजी करके नहीं आना चाहते।
وہ اصول پہ کھڑے ہو رہے ہیں. تو جب وہ اصول پہ کھڑے ہو رہے ہیں تو پھر اس کی قیمت چکانی پڑے گی، انہیں بھی، آپ کو بھی، ہمیں بھی. تو پھر ہمیں دلیری کے ساتھ، بہادری کے ساتھ، اس طریقے سے عمران خان دلیری کے ساتھ قیمت ادا کر رہے ہیں بغیر شکوہ کیے. آپ کو بھی اپنی ڈٹرمنیشن، موٹیویشن، ہمت اسی کو دیکھ کے باندھی ہے. اور یہ سوال کیے بغیر کہ 10 دن لگنے ہیں، 10 سال لگنے ہیں، 20 سال لگنے ہیں. آپ فلسطین کی جنگ دیکھیے، بہت سارے لوگ جنہوں نے شروع کی وہ اس دنیا سے چلے گئے. ان کے آگے سے بچے، ان کے بچے وہ جنگ لڑ رہے ہیں. ہمیں نہیں پتا، ہمیں بھی یہ جنگ شاید ہماری زندگی میں ختم ہو، یا اس سے اگلی نسل کو لڑنی پڑے، یا اس سے اگلی نسل کو لڑنی پڑے. تو کیا ہم نے یہ لڑائی چھوڑ دینی ہے اس لیے کہ یہ لمبی ہے؟ نہیں، ہمیں یہ لڑائی صرف ایک صورت چھوڑنی ہے، اگر ہمارا ضمیر کہے کہ ہم حق پر نہیں ہیں. جس دن تک ہمارا ضمیر کہتا ہے کہ ہم حق پر ہیں تو یہ لڑائی 1 مہینے کی ہے، 10 مہینے کی ہے، سال کی ہے، جتنی بھی لمبی ہے ہمیں لڑنی پڑنی. کیونکہ راستے دو ہیں، یا ہم حق سے ہٹ جائیں، عاصم منیر صاحب کے کہنے پر وہ کر لیں جو وہ دعوت دے رہے ہیں تو لڑائی آج شام کو ختم ہو جاتی ہے. تو یہ جو آپ کا سوال ہوتا ہے یہ کب تک چلے گا؟ یہ تب تک چلے گا جب تک آپ باطل کو شکست نہیں دے لیتے یا باطل کے حق پر بیعت نہیں کر لیتے. تو عمران خان نے تو انکار کر دیا ہے بیعت کرنے سے، اور وہ تیار ہے لمبی لڑائی لڑنے کو، اور لڑ رہا ہے. آپ نے سوال اپنے آپ سے پوچھنا ہے، آپ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوئے یا نہ ہوئے؟ میں آپ کو واضح بتا دیتا ہوں، اس نے یہ لڑائی لڑنی ہے. اگر یہاں ایک بھی شخص کھڑا نہ ہو، پورے پاکستان میں اس کے ساتھ ایک بھی شخص کھڑا نہ ہو، وہ اکیلا ہو، تو میں آپ کو تب بھی بتا رہا ہوں اس نے نہیں ٹوٹنا، وہ اکیلا لڑتا رہے گا. فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اگر آپ تھک گئے ہیں، آپ کو لگتا ہے بہت لمبی ہو گئی ہے، تو آپ کو راستہ بدلنا پڑے گا، اس نے نہیں بدلنا. وہ تیار ہے لمبی لڑائی لڑنے کو. اور یہی پرابلم ہے، یہی مسئلہ ہے پاکستان کے اس ٹائم جو 4-5 اوپر بیٹھے جنرلز ہیں، ان کا مسئلہ ہے. کیونکہ 77 سال پاکستانی جرنیلوں نے جس کی گردن میں ہاتھ ڈالا اس کو کان پکڑوا لیے. اس نے مہینے نہیں تو 2 مہینے میں ٹوٹ کے کان پکڑ لیے، ان کی بات مان لی، NRO لے لیا اور توبہ کر لی کہ وہ حق کی بات نہیں کرے گا. اسی طرح انہوں نے عمران خان کی گردن میں بھی ہاتھ ڈالا، گریبان میں ہاتھ ڈالا، اس نے انکار کر دیا. اس نے کہا میں آپ کے سامنے نہیں جھکوں گا، آپ نے میری گردن کاٹنی ہے کاٹیں، آپ کے پاس طاقت ہے، میں نہیں جھکوں گا. اسی لیے آپ غور کیجئے، آپ کہتے ہیں کہ کچھ بھی نہیں ہوتا آپ کی آواز اٹھانے سے. آپ غور کیجئے کہ ہمارے آرمی چیف کو، آرمی چیف بنے ہوئے تقریباً، آپ اگر میں غلط نہیں ہوں تو ان کا آدھے سے بھی زیادہ ٹینیور پورا ہو گیا ہے، بلکہ ٹینیور پورا ہونے کی طرف جا رہا ہے. آج کے دن تک وہ گنگے تھے، ہم نے ان کی آواز نہیں سنی تھی، ہم نے ان کی آواز نہیں سنی تھی، وہ بولتے نہیں تھے، خاموشی سے خود پیچھے تھے. انہوں نے اپنے ہرکارے آگے کیے ہوئے تھے، ایک ایک کر کے وہ چپ ہونا شروع ہوئے. DGISPR نے پچھلے 2-2.5 سال سے ایک بھی ٹویٹ نہیں کیا. پریس کانفرنس میں آتے ہیں، وعدہ کرتے ہیں کہ میں ہر ہفتے پریس کانفرنس کروں گا، ہر بار وعدہ کر کے مہینوں غائب ہو جاتے ہیں. کیونکہ جو پریس کانفرنس کرتے ہیں اس کے بعد جو پبلک کا رسپانس آتا ہے انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ پریس کانفرنس نہیں کرنی میں نے. تو جب سب نے ہاتھ کھڑے کر دیے تو اب جنرل صاحب کو خود آنا پڑا ہے. پہلی بار بولے ہیں وہ، انہوں نے پہلی بار خاموشی توڑی ہے. پرسوں وہ مریم صاحبہ کے ساتھ نظر آئے، وہ گنگی تصویریں تھیں، ان میں آواز نہیں تھی. اس پر جو تنقید آئی، انہیں لگا کہ نہیں اب گنگی تصویروں اور ویڈیو سے کام نہیں چل رہا، مجھے بولنا پڑنا ہے. یہ پریشر ہے عمران خان کا، آپ کا، ان 3 خطوں کا جو عمران خان نے لکھے ہیں، جو اصل میں چارج شیٹ ہے، جو پوری ملٹری کے سامنے عمران خان صاحب نے کچا چٹا رکھ دیا ہے کہ آپ کے چیف یا آپ کے افسران اگر یہ کریں گے تو پورے ادارے کو اس کا نقصان ہے. اب اس پریشر میں اور آپ کی تنقید کے پریشر میں آرمی چیف کو بولنا پڑا ہے. آرمی چیف آخرکار بولے ہیں، اور جب بولے ہیں تو اس کا جو نتیجہ پچھلے چند گھنٹے سے پاکستان میں آ رہا ہے وہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں. اتنے ڈر، خوف اور مشکل حالات میں پاکستان کی خواتین جو اس وقت پاکستان میں ہیں
انہوں نے لتاڑ کے رکھ دیا ہے۔ آج ہر شخص بول رہا ہے، جن سے آواز زبان چھینی تھی وہ دوبارہ سوشل میڈیا پہ بول رہے ہیں۔ آپ ذرا سوشل میڈیا پہ جا کے دیکھیے، آرمی چیف کے خواتین کے بارے میں بیان پر سوشل میڈیا میں ہو کیا رہا ہے اس وقت۔ تو یہ وہ طاقت ہے، آزادی ہے، جیت ہے جو آپ حاصل کر چکے ہیں۔ یہ وہ مارکا ہے جو عمران خان کی قیادت میں آپ مار چکے ہیں۔ آپ کی جیت کا اعلان ہو چکا ہے، اسی لیے سب سے بڑے آفس میں سے آرمی چیف کو خود آ کے اب اپنا دفاع کرنا پڑ رہا ہے۔ تمام ٹاؤٹس، تمام نون لیگ کے ہرکارے، تمام جو میڈیا کے اوپر ٹاؤٹس تھے، سب ناکام ہو گئے۔ آخرکار آرمی چیف کو خود آنا پڑا ہے، اور اب اگلے 3 سے 4 دن میں جو میدان لگا ہے اس میں فیصلہ ہو جائے گا کہ کیا آرمی چیف اس بیانیے کے دھارے کو بدل پائے ہیں کہ نہیں۔ جو ابتدائی اطلاعات ہیں، جو پہلے چند گھنٹے کے نتائج ہیں، اس میں تو آپ نے 9 گول کیے ہیں آرمی چیف کی طرف، اور وہ 1 گول ہی کر سکے ہیں جو وہ بولے ہیں۔ تو ابتدائی نتائج میں تو لگتا ہے کہ آپ وہ دوبارہ کبھی نہیں بولیں گے۔ وہ ظلم تو شاید کریں کیونکہ ان کے پاس طاقت ہے، بولیں گے آج کے بعد نہیں وہ، کیونکہ وہ جو اردو کا لفظ ہے کہ آپ نے بولتی بند کر دی، آج وہ پریکٹیکلی ہوتے ہوئے میڈیا میں نظر آ رہا ہے۔ تو یہ کس نے دی ہے آپ کو؟ یہ شعور کس نے دیا؟ یہ طاقت کس نے دی ہے؟ یہ ایک لیڈر نے دی ہے جس کا نام عمران خان ہے۔ وہ اب ایک شخص نہیں ہے، وہ ایک نظریہ ہے۔ وہ اب ایک انسان اکلوتا نہیں رہ گیا، اب آپ میں سے ہر کھڑا شخص عمران خان ہے۔ اب آپ ہر ایک اس کی زبان بول رہے ہیں، آپ ہر ایک عمران خان بننا چاہتے ہیں، آپ ہر ایک وہی سوال پوچھتے ہیں جو ارشد شریف نے پوچھا تھا، وہ کون تھا؟ آج آپ میں سے ہر شخص جواب دے رہا ہے، وہ جنرل باجوہ تھا، وہ جنرل آصف منیر تھا۔ تو اس لیے یہ جو جیت ہے آپ کی، کہ آپ کو 77 سال بعد پتہ لگا کہ آپ نمبر 1 نہیں ہیں، یہ سب جھوٹی کارروائی تھی، ہم سب نے مل کے بنائی ہوئی تھی، کسی ایک نے نہیں۔ یہ اکیلے جرنیلوں کا قصور نہیں تھا، وہ تو طاقت کو اکٹھا کرتے تھے اپنے ہاتھ میں، لیکن ان کی بیعت ہم ہی کرتے تھے، اپنے سیاسی لیڈران کے خلاف ایندھن ہم ہی بنتے تھے۔ پہلی دفعہ آپ نے انکار کیا ہے، کیونکہ ان کو یہ بھی غلط فہمی تھی، عمران خان کی حکومت گرائیں گے، آپ ان کے ساتھ مل جائیں گے، وہ آپ کو بتائیں گے عمران خان کا کریکٹر اچھا نہیں، دیکھیں عدت میں نکاح کر لیا اس نے، یہ تو اچھا مسلمان ہی نہیں ہے، اس کا تو کریکٹر ہی اچھا نہیں ہے۔ آپ سب تھو کریں گے اور آپ ان کے پیچھے ہو جائیں گے۔ وہ بتائیں گے کہ عمران خان محب وطن نہیں ہے، رو کا ایجنٹ ہے، آپ سارے پیچھے ہو جائیں گے۔ وہ بتائیں گے کہ عمران خان کرپٹ ہے، اس نے گھڑی بیچی ہے، آپ پیچھے چل پڑیں گے۔ وہ بتائیں گے کہ توشہ خانہ ہے، 190 بلین ہے، آپ پیچھے کھڑے ہو جائیں گے۔ پہلی بار آپ نے انکار کیا ہے، آپ نے کہا ہے کہ نہیں، ہمارا لیڈر نہ کرپٹ ہے، نہ ڈس آنےسٹ ہے، نہ وہ بزدل ہے، نہ وہ کمپرومائزڈ ہے، نہ اس کا کریکٹر خراب ہے، وہ ہمارا لیڈر ہے، وہ ہم سب کی طرح کا ہے۔ پہلی دفعہ جیسے مچھلی پانی کے باہر تڑپتی ہے، پہلی دفعہ آپ کے جنرلز آپ کی سپورٹ کے بغیر تڑپ رہے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی، اسٹیبلشمنٹ نے جو زندگی کی سب سے بڑی غلطی کی ہے، اسٹیبلشمنٹ کا مطلب آرمی چیف ہی ہوتا ہے، باقی تو وہاں کیا اسٹیبلشمنٹ ہونی ہے۔ پہلی غلطی کی ہے، یہ کبھی بھی مقبول بیانیے کے خلاف نہیں جاتے ہوتے، اور یہ ہماری اسٹیبلشمنٹ نہیں، کہیں پہ بھی، امریکہ ہو یا کہیں بھی ہو، اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کبھی بھی غیر مقبول بیانیے کے ساتھ کھڑے نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ مقبول بیانیے۔ اسی لیے جس کو گرانا ہوتا ہے اس کو پہلے غیر مقبول کرتے ہیں پھر گراتے ہیں۔ عمران خان کے ساتھ یہ کام 3 سال لگاتار، 4 سال جنرل باجوہ نے کیا، پورا میڈیا کھولا ہوا تھا عمران خان کے اوپر، غیر مقبول کرنے کی سازش تھی، کیونکہ پہلے گرانا تھا پھر مقبول بیانیے کے ساتھ کھڑے ہونا تھا۔ یہی شہباز شریف اسپارکل چھوٹو جو ہے، اس کو بڑا سیویئر بنا کر لائے تھے۔ انہیں مریم صاحبہ کے بارے میں کہتے ہیں تقریر بڑا اچھا کرتی ہے، کیری بہت اچھا کرتی ہے، کر لو کیری آن۔ اب اس کی وجہ سے آپ بھی خوار ہو گئے، جو نفرت اس کے لیے تھی وہ آپ نے اپنے حصے میں ڈال لی ہے، اب بھگتے، اب عوام ہے اور آپ ہیں، اور یہ بغیر فلٹر کے آپ کے پاس فیڈ بیک پہنچ رہی ہے۔ چاہیے سوشل میڈیا پڑھیے جو آپ نے بلاک کیا ہوا ہے، آپ کے بلاکس کو توڑ کے پبلک جو وہاں آپ کی
तवाज़ो कर रही है, उसको जाके पढ़िए, एक बार आपको पता लगे। एक बार पढ़िए, अयूब खान को तो कुछ भी नहीं कहा था लोगों ने। अयूब खान को तो इसका 5% भी नहीं कहा था लोगों ने। जो आपके साथ हो गया है, वो अयूब खान तो बहुत पहले निकल गए थे। तो इसलिए ये जो कुछ भी हो रहा है, ये जो कुछ भी आपके सामने है, ये आपने जहन में रखना है, आपकी जीत हो चुकी है। आप और आपका लीडर जीत चुका है। हाँ, अब इस जीत को समेटने में आपको 6 महीने लगे, साल लगे, 5 साल लगे, मुझे नहीं पता, लेकिन क्या हमने गिव अप कर देना है? नहीं, बिल्कुल नहीं करना। इसलिए मेरा मैसेज आपको ये कि डटे रहिए, लगे रहिए। आपका काम मेहनत करना है, रिवॉर्ड आपका काम नहीं है। इमरान खान को तो सामने लिखा हुआ नजर आ रहा था जब ये लड़ाई शुरू की थी कि मेरे साथ मेरे बहुत सारे साथी खड़े नहीं होंगे। इमरान खान को यह भी पता था कि 70 साल से इन्होंने किसी को जीतने नहीं दिया। इमरान खान को यह भी पता था कि मेरी जिंदगी ले सकते हैं। इमरान खान को यह भी पता था कि पूरी दुनिया में बड़ी बड़ी ताकतें उसके खिलाफ है। तो फिर उस हिसाब से तो उन्हें लड़ना ही नहीं चाहिए था। उन्हें तो नजर आ रहा होगा मैं जीत नहीं सकता, लेकिन वो लड़ा और उसने जीत के दिखाया। इसलिए आप सबका एक हथियार है जो चौधरी साहब को सबसे ज्यादा जिससे खौफ है, वो आपका जुनून है, वो आपकी उम्मीद है। ये आपसे आपकी उम्मीद छीनना चाहते हैं। आप पुरुम्मीद रहिए, अपना जुनून रखिए और आप तगड़े रहिए और डटे रहिए। ये हार चुके हैं और इनके पल्ले अब कुछ नहीं रह गया। इट्स अ मैटर ऑफ टाइम कि कब ये सब कुछ इकट्ठा होता है। लेकिन इसमें जो अल्लाह ने नेमतें दी हैं उनका भी शुक्र अदा कीजिए। इसमें आपकी अपनी पार्टी में से गन साफ हुआ है, इसमें आपकी सियासत में से गन साफ हुआ है, इसमें आपके मीडिया में से गन साफ हुआ है, इसमें हमारी फौज को भी मौका मिला है जानने के लिए। ठीक है, ऊपर बैठे जनरल्स रियलाइज नहीं कर रहे होंगे, लेकिन मुझे उम्मीद है कि हम फौजी रियलाइज कर रहा होगा कि ये हम क्या कर रहे हैं, क्या करते रहे, ये किधर को निकल गए हम। तो जो अल्लाह ने इसमें से मेहरबानियां की है उसको भी ध्यान में रखिए। ये ऐसे ही है जैसे बारिश सब कुछ धो देती है। बारिश में आप भीगते हैं, बीमार भी होते हैं, सर्दी भी लगती है, वो उसके नुकसान भी हैं, लेकिन उसके फायदे भी हैं। जो कचरा होता है, जो गर्दो गुबार होता है, उतर जाता है। तो ये जो मुसीबत हम पे आई है, इसके हमारे मुल्क के लिए फायदे हैं। इसने क्लेंजिंग की है। तो इसलिए डटे रहिए, अपने लीडर के साथ जुड़े रहिए। वो बिल्कुल तगड़ा होकर लड़ रहा है। अगर आपको काश उसकी तस्वीर दिखा सके अंदर से, काश उसकी आवाज सुना सके, काश उसकी मुस्कुराहट अंदर से आपको दिखा सके, तो आप परेशान हो जाएं कि ये वो शख्स है जिसके ऊपर इतने जुल्म किए सिर्फ इसलिए कि उसका अल्लाह पर ईमान है और वो टूटने के लिए तैयार नहीं है। एक बार फिर तमाम मुंतजमीन जिन्होंने इसको ऑर्गेनाइज किया है, उन सब का बहुत शुक्रिया, आप सबका बहुत शुक्रिया। मेरी आज तबीयत थोड़ी सी नासाज है, इसलिए ज्यादा देर ठहर नहीं सकूंगा आपके साथ। और सूरी साहब अब तकरीर करेंगे। मैं चाहूंगा कि वो आपके साथ अच्छी लंबी तकरीर करें, जो भी उनका ख्याल है, जैसे वो इस सिचुएशन को रीड कर रहे हैं, आपके साथ शेयर करें। जो वो देख रहे हैं पोलिटिकली, वो एक पोलिटिकल आदमी है, वो आपको बताएं। मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत खराज तहसीन और इमरान खान की तरफ से आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप वो पाकिस्तानी है जो पाकिस्तान की शान है और इमरान खान को आपसे बड़ी तौक़ुआत है। इसलिए अपनी आने वाली नस्लों के लिए जुड़े रहिए, खड़े रहिए और बहुत जल्द इंशाअल्लाह फतह आपके मुकद्दर में है। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। मैं रिक्वेस्ट करूंगा जनाब अजमल शाह साहब, ही इज हियर, जिया हसन साहब हियर, जुनेद खान प्लीज कम ओवर हियर, असद शेख, तारक भट्टी, चौधरी जफर इकबाल, डॉक्टर वहीदा हक, यूएसए के प्रेसिडेंट, पीटीए के मुनीर खटाना साहब, मेरलैंड के प्रेसिडेंट वकार खान, शाहिद अब्बासी प्लीज यहाँ पे तशरीफ ले आए, और इमरान टोनी प्लीज कम ओवर हियर। अच्छा, मैंने एक ये बात करनी थी कि ये जो पीछे आप ट्रक देख रहे हैं, इट्स वेरी एक्सपेंसिव, इसमें बड़ी मेहनत की है। पेशे के एतबार से नुसरत जमाल साहब बिजनेसमैन है, इंजीनियर है, उन्होंने खुद ही सारा तैयार किया बैटरीज के साथ। दूसरे जो ट्रक्स हैं वो चलते हैं और जनरेटर के साथ उनकी एक्स्ट्रा नॉइज होती है। इन्होंने ये डेडिकेट किया हुआ पीटीआई के लिए। ये अनसंग हीरो हैं, बड़े बड़े इवेंट्स के जो हमारे एक्सपेंसेस होते हैं अपनी पॉकेट से करते हैं और हमेशा उनको 24 आवर जब भी कॉल दें ही इज देयर। मैं चाहता हूँ मेरा सामने आए, उनके लिए भरपूर तालियां। नुसरत जमाल साहब, ये कैमरा शायद ही है, नुसरत जमाल साहब प्लीज।
اچھا جی آ جائیں سر نصرت بھائی کے لیے بھرپور تالیاں. یہ بڑا کام کر رہے ہیں, پردے کے سامنے بھی اور پردے کے پیچھے بھی. یہ تو ہمارا ورک اینڈ کیپٹل ہل ایز ویل. تو ایسے لوگ ہیں جو انشاءاللہ تعالی پاکستان کی بہتری میں اپنا کردار مزید ادا کرتے رہیں گے. اب میں جن کو دعوت دینا چاہوں گا کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. پاکستان کے 19ویں ڈپٹی اسپیکر نیشنل اسمبلی کے یہ وہ شخص ہیں جن میں شیر کی جیسی داڑ تھی جب آپ نے ان کو سنا اسمبلی میں. جب بڑے بڑے جو ان کے جو سینئر تھے وہ عمران خان کی ریکویسٹ پہ بھی وہ بھاگ گئے, وہ کام نہیں کر سکے, تو انہوں نے ڈپٹی اسپیکر ہوتے ہوئے چیزیں اپنے ہاتھ میں لی اور ایسی اناؤنسمنٹ کی جو نے پاکستان کی تاریخ بدل دی. یہ وہ شخص ہیں جن کو عمران خان صاحب نے خود ریکویسٹ کی کہ پلیز آپ پاکستان سے نکل جائیں کیونکہ آپ کی جان کو خطرہ ہے. جو 2-3 لوگ تھے ان میں یہ شامل ہیں اور یہ بھی دن رات پاکستان کے لیے کام کر رہے ہیں, ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. آپ خود سوچیں ایک آدمی جس کی اتنی عزت ہو, اتنا نام ہو, اور ان کو پاکستان چھوڑنا پڑے, جیسا ڈاکٹر گل صاحب ہے, جس طرح یہ بڑا مشکل ہوتا ہے. اگر ہمیں کہیں کہ امریکہ چھوڑ جائے, ہماری فیملی ادھر ہے, تو پتہ نہیں ہمارا کیا ہوگا. تو ان لوگوں نے پاکستان کی خاطر اتنی قربانیاں دی ہیں. بہت اچھے اسپیکر بھی ہیں, آپ اپنے دل سے بات کرتے ہیں. بھرپور تالیوں میں ان کا استقبال کیجیے جناب قاسم خان سوری صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں. میرے پیارے اوورسیز امریکن پاکستانیوں, آج میں بہت سی دنیا میں گیا اور پاکستان کی ایمبیسیز میں جاتا رہا ایز اے ڈپٹی اسپیکر, اور آج پہلی دفعہ ہے کہ اسی ایمبیسی کے سامنے کھڑا ہوں ایک پاکستانی, اور مجھے شرم آ رہی ہے پہلی دفعہ. اور ان چوروں کی, ان بزدلوں کی یہاں پہ تصویریں لگی ہوئی ہیں جنہوں نے جو ظلم ڈھایا پاکستان میں. اور آج آپ اور میں فریادی بنے ہوئے ہیں. میرے پاکستانیوں, یہ شخص شہباز گل جو آپ کے سامنے کھڑا ہے, یہ وزیر اعظم کے ساتھ 24 گھنٹے ساتھ رہنے والا شخص, اس کو پتہ ہے اس کا, جس طرح انہوں نے بتایا کہ وہ اکیلا بھی رہ جائے گا, وہ نہیں ٹوٹے گا, وہ کھڑا رہے گا. لیکن مجھے فخر ہے اپنی پوری قوم پہ, جس طرح انہوں نے کہا کہ ہمیشہ پہلے پروپیگنڈا کرتی تھی اسٹیبلشمنٹ, گراتی تھی اور اس کے بعد دوسروں کو لاتی تھی. آپ سب جب 3 اپریل 2022 کو کھڑے ہو گئے, ہم رومنگ بھی بنے, اس کے بعد جس طرح عدالتیں کھلی, جس طرح ہم سب کی آنکھیں کھلی, وہ سارے منظر ہم سب کو یاد ہیں. اور 9 اپریل 2022 کو جب دوبارہ سپریم کورٹ کے کہنے پر اسمبلی کا اجلاس ہوا, قرارداد پیش ہوئی, تو میرے پاکستانیوں اسی رات اگلے دن پاکستان بدل چکا تھا جب عمران خان ایک ڈائری لے کر اکیلا گھر کی طرف گیا اور وہ سمجھا کہ ابھی جو ہے وہ میں کچھ دیر آرام کروں گا. لیکن 10 اپریل 2022 کو بغیر کسی کال دیے ہوئے پورا پاکستان باہر نکلا. پورے اوورسیز پاکستانی ہر شہر میں سراپا احتجاج ہوئے. وہ انقلاب تو پہلا دن تھا. یہ جو تصویریں آپ نے لگائی ہوئی ہیں یہاں پہ, ان چوروں کی بزدلوں کی, اسی دن ان کی آنکھیں کھل جانی چاہیے تھی کہ ہم یہ کیا کرنے جا رہے ہیں. آج جس طرح بھی شہباز بھائی نے بتایا کہ وہ شخص جو آرمی چیف کی کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے, جس کی گردن میں سریا, جس کو 3 سال پہلے کوئی پاکستانی نہیں جانتا تھا, اس کی کیا اوقات ہے. ایک سرکاری عہدے کی وجہ سے اتنی بدماشی, اتنا غرور, اتنا تکبر. آپ دیکھو ذرا, بولتا ہو آر یو. وہ انگریزوں کے سامنے تو انگریزی نہیں بول سکتا. وہاں پہ جو طالب علم بیٹھے ہیں ان کو کہتا ہے ہو آر یو. ہم تمہیں بتاتے ہیں ہم کون ہیں. ہم وہ ہیں جو پاکستانی ہیں.
होमलैंड जिसको तुम जवाब दोगे, हम वो हैं जिसके टैक्स में तुम जाते हो। हमेशा से खान कहता रहे जो मरियम सफदर है ये बारहवें खिलाड़ी का काम करती है। इसने इस शोलिस्तान में सबज कपड़े पहन के सबज बाग दिखाया तो ये दिल से बाहर निकला। इसने आके बात करनी शुरू की, इसका पता चला अवाम को अभी तो तुम बाहर आए हो कि तुम्हारी असलियत पता चल गई है। अभी तो तुमने बोलना शुरू किया, अब तुम सामने आए हो, पूरी कौम तुम्हें बताएगी कि हू आर यू। तुम्हारा एक एक किरदार, वो जो खान साहब खत लिख रहे हैं, ये कहते हैं मैं खत नहीं पढ़ूंगा बच्चों की तरह। ओए तुम्हें क्या खत पढ़ना है, तुम्हारे बारे में लिख रहा है खत में। इमरान खान वो लीडर कौन को बता रहा है कि जो जुल्म होता है पाकिस्तान के अंदर ये कौन करता है। उसने तो तख्शीश की है मर्ज की, उसको किसका इलाज करना है। कौन है असल मर्ज इस मुल्क के अंदर जिसने अदलिया को खराब किया, हर इदारे के अंदर उसकी मुदाखलत है, वो कौन है बताओ। हू आर यू, इसे हम पूछेंगे। ये वो शख्स आप सोचो जरा जिसने हमारी माओ बहनों के दुपट्टे खींचे, ये हमें बताता है औरतों का एहतराम क्या होता है। और तुम्हें तो कुछ अकल ही नहीं है। तुम तो वो शख्स हो जो समझते हो कि मैं दंगा देकर, बदमाशी कर कर, लोगों की इज्जतें लूट कर लोगों को डरा दूंगा माओ बहनों और बच्चियों के जरिए। आज वो माओ बहनें तुम्हें बता रही हैं कि तुम कौन हो, जवाब दे रही हैं। जिन्हें तुमने जेलों में बंद किया वही आज तुमसे सवाल पूछ रही हैं। तो मेरे पाकिस्तानियों, एक अल्लाह ऊपर जो जिंदगी और मौत का मालिक है, वही खालिक है, वही राज़िक है। ये क्या किसी का रिज़्क़ बंद करेंगे, ये क्या करेंगे किसी के साथ, आप मुझे बताएं। ये तो बेबस आदमी है, बुज़दिल आदमी है जो सिर्फ और सिर्फ धमकियों से, बदमाशी से लोगों को डराता रहा। इसका क्या कैरेक्टर है, इसने क्या किया पाकिस्तान के लिए। मुझे तो हंसी आती है जब मेरे पीरज़ादा बोलता है कि सितारे इम्तियाज, शहबाज गिल साहब भी बताते हैं इसकी सबसे बड़ी कारकर्दगी सितारे इम्तियाज। और वो भी किस तरह सिफारिश में तुमने लिया होगा। मेरे पाकिस्तानियों, इमरान खान बैठा हुआ है, वो खत में वो तमाम बुराइयों का बता रहा है, वो तमाम किरदारों का बता रहा है कि किस तरह हमारे मैंडेट को चुराया 8 फरवरी को, किस तरीके से इन्होंने अदालतों को कंट्रोल किया, किस तरीके से इन्होंने हमारी पार्लियामेंट को कंट्रोल किया। आज इन कठपुतलियों को आसिम मुनीर भाड़ में जा, आसिम मुनीर भाड़ में जा। मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, आप मुझे बताओ कि क्या ये पार्लियामेंट है जिसके अंदर 16 अरब रुपए की चोरी साबित हो रही थी। इस बूथ पॉलिसी पर रंगीला बना होता है, कभी अजीब अजीब पेटियां पहन के फिर रहा है। ये पाकिस्तान को का ये नुमाइंदा बना हुआ है, नीचे पहनते हैं ऊपर टोपी, ये पता नहीं है क्या बना हुआ है, आजकल नमूना बना हुआ है। ये अर्दली, आप इन्हें देखो, इनकी शख्सियत आप देखो, अर्दली जैसे लोग, चोर, कोई करैक्टर नहीं है। उनको आपने बिठाया हुआ कुर्सियों पे और आप कहते हो कि पाकिस्तान सही हो जाएगा। सनखा मुनीर मुर्दाबाद, सनखा मुनीर मुर्दाबाद, सनखा मुनीर मुर्दाबाद। हक और सच का साथ दे रही आज कौम। ये समझते थे कि हम डराएंगे, धमकाएंगे, इलेक्शन में कामयाब हो जाएंगे। पाकिस्तान की अवाम ने इनकी आंखें खोली, खड़े रहे अवाम, आज भी खड़ी है अवाम। वो लीडर अंदर जिसकी बिजली वहां पे बंद कर दी गई, वो मौत की चक्की में उसको रखा, उसको हर तरीके से डराने की कोशिश की। उसकी उस घरवाली पर जो पर्दा खातून है उस पे इज्जत जैसा केस बनाया। ये हमें बता रहा है कि औरतों की इस्लाम में क्या इज्जत है। 1400 साल की तारीख में इस तरह का कोई केस नहीं बना जो तुम जैसे लोगों ने बनाया, बुजुर्गों ने बनाया। वो मुकाबला कर रहे हैं। वो औरत आज भी वकार के साथ जेल में बैठी हुई है। उसकी बहनों को तुमने जेल में डाला, हमारी घरवालियों को तुमने जेल में डाला।
तुमने 75 साल औरत का भी दुपट्टा खींच लिया, तुम क्या करोगे? आज तुम बाहर निकले हो दिल से, आज तुम्हारी तोती खुली है, ये तोती तुम्हारी बंद हो जाएगी। ये जो कुर्सी का जो नशा है, इससे पहले वाले भाजपा पे भी था, वो भी हमारे पास इसी तरह दंदर रहता हुआ आता था। खुदा की कसम आज उसका चेहरा कोई नहीं देख रहा। आज किधर है वो? किधर है काजी फायजी सा जो वकीलों को भी बोलने नहीं देता था? उसका तकब्बुर और किधर है वो? किस तरह खाक में मिल गया? ये तारीख आप सबकी देख लो। इससे पहले भी जो काबिज आए, जो जर्नल आए, उनका क्या अंजाम हुआ? मेरे पाकिस्तानियों, इमरान खान जो कहता है कि महमूदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट पढ़ो, देखो उसके अंदर याया का किरदार। जर्नल याया को अगर आज देखना है तो देख लो, इस आसिम मुनीर को देखो, ये वही किरदार है। आज उसी तरह की हरकत हो रही है। आज फिर पाकिस्तान को तोड़ने के लिए लगे हुए। एक इमरान खान है जिसने पंजाबी को, पठान को, सिंधी को, बलोची को, गिलगिती को, कश्मीरी को, महाजन को, सबको एक किया हुआ, एक नजरिए पे लाया हुआ है, जिसने पाकिस्तानी अवाम की, हमारी माओ बहनों ने वो जुर्रत डाल दी है, जिन पे जितना भी जुल्म करे वो खड़ी है। आज औरतों को डराते हैं कि वो सियासत बनाए। आज मैं आपको यकीन से कहता हूं, जिस तरह अभी शहबाज गिल ने कहा कि हमने खड़े रहना है, हम जीत चुके हैं। ये हारे हुए लोग हैं, ये हर बार इस्तेमाल करते हैं। वो आप देखो, एक वो बंदर पाला हुआ मोहसिन नकवी, वो कभी किधर भागता है, कभी किधर भागता है। आया हुआ था यहीं पे, जिन से मिलकर गया उन्होंने कहा, लिखा, उन्होंने ट्वीट किया, फ्री इमरान खान। तो इंशाअल्लाह हक और सच पे खड़े रहेंगे। ये मुश्किलें अल्लाह ताला कौम को बदलने के लिए ला रहा है, मेरा ईमान है, हमें और मजबूत कर रहा है। और इंशाअल्लाह इमरान खान और उसके साथी पाकिस्तान की तकदीर बदलेंगे। ये पाकिस्तान बनाएंगे जो इनामा इकबाल का पाकिस्तान, जो उनका ख्वाब था, जो कायदे आजम ने ये मुल्क बनाया है, ये किसी जर्नल ने नहीं बनाया। कि तुम हमें कहते हो कि हम हैं पाकिस्तानी और मैं और ये सारे पाकिस्तानी गद्दार हैं। हम सारे गद्दार, सारे दहशतगर्द और तुम भी पाकिस्तानी। हम तुम्हें बताएंगे कि हम है वो इस मुल्क के मालिक। तो इंशाअल्लाह इस उम्मीद के साथ कि आपने और मैंने डट के खड़े रहना अपने मुल्क के लिए। जो पाकिस्तान का मतलब क्या? ये मुल्क जो कलमे के नाम पे बना, इंशाअल्लाह उसके लिए, इस कलमे की खातिर के लिए खून का आखिरी कतरा भी देंगे। लेकिन इन जैसे जाबरों को, इन जैसे बुज़दिलों के सामने हक और सच की दीवार खड़े रहेंगे, बन के खड़े रहेंगे और मजीदियत का मुकाबला करेंगे इंशाअल्लाह। मेरे साथ नारा लगाना, कौन बचाएगा पाकिस्तान? तेरी जान मेरी जान, पाकिस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया तमाम टीम का जिन्होंने आज ये ऑर्गेनाइज किया। भरपूर तालियां कासिम सूरी साहब के लिए। एक दफा अपनी तालियां प्लीज।